एंटीक जमा करने वाले एक शख्स की मौत ने इस रात से पर्दा उठाया कि एंटीक के बाजार में जालसाजी किस हद तक हो चुकी। जी हाँ, ये मशहूर नाम है बेट्रिस गिम्पल मैकलिनली के वालिदैन के नाम स्विट्जरलैंड के आर्ट जमा करने वालों में काफी मारूफ। दरअसल इस जमाने की पेंटिंग की तहरीक रूसी पेंटिंग के पेशू के नाम से मशहूर और इसमें दुनिया के सबसे महंगे फनपारे शामिल हैं। बेट्रिस के वालिद सन 2005 में अपनी बेनाई से महरूम हो गए तो इनकी वालदा लीनोर ने खानदानी कलेक्शन में इजाफा जारी रखा। एंटीक जमा करने वाले स्विस खानदान ने अपना ज्यादातर कलेक्शन ज़्यूरिख में एलेंडो गैलरी से खरीदा था। रिकॉर्ड से पता चलता है कि वो आमतौर पर एक पेंटिंग के लिए 4 लाख स्विस या 4.5 लाख अमेरिकी डॉलर से ज्यादा अदा करते। बेट्रिस का कहना है कि इनकी वालदा के ख्याल में रोजीना एलेंडो इनकी दोस्त और वो इन्हें असली और मुस्तनद फनपारा ही देंगी। उनके शौक को उनकी बेटी एना ने अपना लिया। वो मुबैना तौर पर सन 1940 की दिहाई में बेलारूस के दही इलाकों में डॉक्टर के तौर पर काम करती थी। रवां सदी की पहली दिहाई के वसत तक अजायब घरों और प्राइवेट तौर पर एंटीक जमा करने के शौकीन अफराद ने रूस और यूक्रेन के आर्ट वर्क्स यानी फनपारे खरीदने के लिए लाखों डॉलर खर्च किए। लेकिन गुज़िश्ता साल एंटीक जमा करने वाले एक शख्स की मौत ने इस रात से पर्दा उठाया कि एंटीक के बाजार में जालसाजी किस हद तक हो चुकी है। जी हाँ, ये मशहूर नाम है बेट्रिस गिम्पल मैकलिनली के वालिदैन के नाम स्विट्जरलैंड के आर्ट जमा करने वालों में काफी मारूफ। उनके वालिद रुडोल्फ विल्म 20वीं सदी के पहले निस्फ के दौरान रूस, यूक्रेन और बेलारूस में बनाई जाने वाली जदीद पेंटिंग्स और मौके पर फिदा थे। दरअसल इस जमाने की पेंटिंग की तहरीक रूसी पेंटिंग के पेशू के नाम से मशहूर और इसमें दुनिया के सबसे महंगे फनपारे शामिल हैं। बेट्रिस ने याद करते हुए कहा कि उन्होंने जो कुछ भी पसंद आता था उसे बड़े पैमाने पर खरीदा। इसके लिए उन्हें बहुत सारा होमवर्क किया, फनकारों को मदऊ किया और बातचीत की। इसमें कोई शक नहीं कि जो कुछ उन्होंने खरीदा वो हमेशा अव्वल दर्जे का था। इनके मजमूए में बहुत से शाहकार शामिल थे, लेकिन इनके पास लेस्टिस्की का एक कीमती फनपारा भी था। दरअसल लेस्टिस्की एब्स्ट्रैक्ट या तजर्बी फनकार की माहिर थे और उन्हें तारीख के सबसे नुमाया रूसी फनकारों में शुमार किया जाता। जब बेट्रिस के वालिद सन 2005 में अपनी बेनाई से महरूम हो गए तो इनकी वालदा लीनोर ने खानदानी कलेक्शन में इजाफा जारी रखा। वो इस वक्त भी नवाजात इकट्ठा कर रही थी जबकि उन्हें डेमेंशिया यानी भूलने का मर्ज लाक हो गया था। बेट्रिस कहती हैं कि उन्हें अपनी बेहतरीन चीज को परखने की सलाहियत पर बहुत फख्र था, लेकिन सन 2009 में रुडोल्फ की मौत के बाद जब माहिरीन को इनके एंटीक्स की कदर व कीमत का तयन करने के लिए बुलाया गया तो वो सब बिखर गया। बेट्रिस याद करते हुए कहती हैं कि जब माहिरीन में से एक ने कहा कि पेंटिंग्स की एक पूरी रेंज मशकूक है तो वो हम सब हैरान हैं। एंटीक जमा करने वाले स्विस खानदान ने अपना ज्यादातर कलेक्शन ज़्यूरिख में एलेंडो गैलरी से खरीदा था। इस गैलरी को सुजान एलेंडो चलाते हैं। ये फन पारों के कदरदानों के लिए एक ऐसी गैलरी थी जिस पर बिल्म्स भरोसा करते थे और ये आज भी कायम है। खानदानी रिकॉर्ड से पता चलता है कि वो आमतौर पर एक पेंटिंग के लिए 4 लाख स्विस या 4.5 लाख अमेरिकी डॉलर से ज्यादा अदा करते थे। बेट्रिस का कहना है कि इनकी वालदा के ख्याल में रोजीना एलेंडो इनकी दोस्त और वो इन्हें असली और मुस्तनद फनपारा ही देंगी। बहरहाल अब माहिरीन ने इन फनपारों को बेकार करा दी। बेट्रिस की वालदा को जब ये पता चला कि उन्हें धोखा दिया गया है तो वो दम बखूर रही और फिर इनकी मौत के बाद ही बेट्रिस मजीद तहकीक करने और ये जानने के काबिल हुए कि इनके वालिदैन ने जो ज़खायर इकट्ठे किए वो मुस्तनद थे भी या नहीं। बेट्रिस को पता चला कि इनके वालिदैन ने एलेंडो गैलरी से जो नवाजात खरीदे थे उनमें से कुछ पेंटिंग्स सोवियत निजात इसराइली ताजिर की मिल्कियत। कम्युनिस्ट स्टडीज यानी फन शाहपारों के मुताले के माहिर डॉक्टर ने बताया कि आर्ट डीलर्स जेम और माजी में धोखे का पर्दाफाश करने वाले फनपारों के शौकिया जासूस हेनरी विज़लिप एक अरसे से जैक्स के मजमू से काफी अरसे से मुतासिर है। एक साथ मिलकर उन्होंने इसकी असल की तहकीकात करने का फैसला किया। ज़ाक्स के मुताबिक इनके दादा ज़िलमान ज़ाक्स ने नवादरात के ज़खायर इकट्ठे करने शुरू किए। वो एक मोची थे। ये इलाका अब यूक्रेन के इलाके नेप्रो में आता है। ज़िलमान की रेडिकल आर्ट में दिलचस्पी इस वक्त पैदा हुई जब उन्होंने इसे अपने कस्बे में कायम बेल्जियम के एक बैंक में देखा था। इस वक्त से उन्होंने तस्वीरें खरीदना शुरू कर दी, लेकिन रिकॉर्ड से पता चलता है कि वहाँ ऐसा कोई बैंक था ही नहीं। उनके शौक को उनकी बेटी एना ने अपना लिया। वो मुबैना तौर पर सन 1940 की दिहाई में बेलारूस के दही इलाकों में डॉक्टर के तौर पर काम करती थी। जो मरीज इनके इलाज से सेहतयाब हो जाते हैं वो इन्हें
فنکاروں کے کاموں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، جن میں لیسسکی اور الیگزینڈریا ایکسٹر کے فن پارے شامل ہیں، لیکن اس کہانی کی تصدیق کے لیے کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ اس مجموعے کو بالآخر ملک سے باہر لے کر جایا گیا اور یہ 50 سال سے زائد عرصے تک پوشیدہ رہا، لیکن پھر سن 2000 کی دہائی میں اس کا ظہور ہوا۔ ڈاکٹر کنشا نے کہا کہ ہم نے زاکس کے سارے مجموعے کی اصلیت کا جائزہ لیا اور یہ پایا کہ اس کا ہر عنصر غیر مستند ہے، بلکہ ہم اس کی تردید کر سکتے ہیں۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر آرکیولوجی میں جا کر زاکس کی صدیوں پر محیط خاندانی مجموعے کی غیر معمولی کہانی کی صداقت کی جانچ کی، ان واقعات اور ان لوگوں کے تذکرے کی تلاش کی جن کا ذکر ان فن پاروں کے حوالے سے ان کی کہانیوں میں تھا، لیکن انہیں اس طرح کی کوئی چیز نہیں ملی۔ ڈاکٹر کنشن نے مزید کہا کہ اینٹیکس کی صلاحیت کے بارے میں ہمیں یہاں ایک کلاسک افسانہ ملتا ہے۔ اینٹیکس کے اصل ہونے کی تردید کے بعد ویٹرس نے آرٹس کے جاسوس سے کہا کہ وہ زاکس کے ہاں سے آنے والے بلوز کے مجموعے میں لیسسکی کے فن پاروں کی توثیق کرے۔ دوسری فنکار اپنی تجریدی مصوری اور 20ویں صدی کے اوائل میں اپنے استاد کازمیر مائلویچ کے ساتھ مل کر سپرامیڈزم کی تحریک کو فروغ دینے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ انہوں نے قدرتی شکلوں سے ہٹ کر جیومیٹری کی شکلوں پر مبنی آرٹ کو اپنایا، لیکن سن 1930 کی دہائی میں سوویت آمر جوزف اسٹالن نے اس طرز کے فن پاروں کو ناقابل فہم سمجھا اور ایسے فن پاروں کی دیواروں سے اتار کر کہیں اور محفوظ کر دینے کا حکم دیا۔ یہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت لیسسکی کی 80 سے زیادہ پینٹنگز غائب ہو گئی۔ پھر سن 1950 کی دہائی میں یورپ نے اس تجریدی آرٹ کی تحریک کی دوبارہ دریافت اور ایسے فن پاروں کے لیے ایک نئی مارکیٹ ہو گئی۔ فن پاروں کی مانگ زیادہ تھی اور فراہم کم تھی، جس کی وجہ سے جال سازی کے لیے ایک بڑا موقع پیدا ہوا۔ اپنے سوالات کے جوابات کی تلاش میں ڈاکٹر جیلن دونلی سے ملنے، جو روسی کف پیشرو فن پاروں کی اصلیت واضح کرنے والے سب سے بڑے سائنسدان تھی اور لندن میں آرٹ ڈسکوری لیب کے ڈائریکٹر تھی، وہ کسی فن پارے کے مستند ہونے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتی تھی۔ الٹرا وائلٹ روشنی کا استعمال کرتے ہوئے ڈاکٹر ڈونلی آرٹ ورک بنانے کے لیے استعمال ہونے والے مخصوص مواد کی شناخت کر سکتی تھی اور پھر یہ معلوم کر سکتی تھی کہ آیا فن پارے کی تخلیق کے وقت وہ مواد اس وقت دستیاب بھی تھے یا نہیں۔ الٹرا وائلٹ روشنی کے نیچے لیسسکی کے فن پاروں کو احتیاط سے چلاتے ہوئے ڈاکٹر دونلی نے کہا، انہیں فوری طور پر حقیقت دیکھ لی۔ انہوں نے فن پاروں کی سطح میں پھنسے ہوئے انتہائی چمکدار فائبر کے ٹکڑے دیکھے جو 20ویں صدی کے دوسرے نصف کے تھے اور وہ ریشے فنکار لیسسکی کی موت کے بعد ہی بنائے جا سکتے تھے۔ انہوں نے کہا یہ کسی ایسی چیز کو دیکھے جیسا تھا جو 18ویں صدی کی ہو اور اچانک پس منظر میں ایک فلیٹ سکرین ٹی وی نظر آئے، اور یہ ممکن نہیں ہے، یہ درست نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نتائج اتنے حیران کن تھے کہ اگر اسے عدالت میں پیش کیا جائے تو وہ خود کھڑا ہو کر گواہی دینے لگے۔ ڈاکٹر دونلی نے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے لکھا تھا کہ لیسسکی پینٹنگ ایک نئی بنائی گئی جال سازی، اس کا نتیجہ بیٹرس کے لیے کسی بڑے صدمے سے کم نہ تھا۔ انہیں صدمہ اور غصہ دونوں کا احساس ہوا کہ ان کے والدین کو دھوکہ دیا گیا تھا، لیکن اس کا اثر خاندان کی کلیکشن سے کہیں زیادہ ہے۔ ڈاکٹر دونلی نے کہا کہ جب آرٹ کی جاسازی کی بات آتی ہے تو یہ بہت زیادہ نقصان ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عجائب گھروں کے لیے چیزیں حاصل کرنے میں عوام کا پیسہ خرچ کیا جاتا ہے۔ طلباء اسکولوں میں ایسی چیزوں کے بارے میں جاننے کے لیے جاتے ہیں جو کسی خاص ثقافت کے لیے تاریخی ریکارڈ کے مستند اور نمائندہ کے طور پر رکھی جاتی ہیں۔ یہ ہمارے تاریخی ریکارڈ ہیں اور اگر ہم ایسا ہونے دیتے ہیں تو ہم اپنے ماضی کو تباہ کریں۔ زاکس کے ذخائر سے آنے والے کم از کم 3 فن پارے حال میں ہی عوامی عجائب گھروں میں نمائش کے لیے رکھے گئے۔ تیز نظر رکھنے والے لوگوں نے بافٹا اور آکسر جیتنے والی فلم اوپن ہائمر کے پس منظر میں دی کلک میکر نامی پینٹنگ دیکھی ہوئی۔ آئیون کلیون کی پینٹنگ کے طور پر درج یہ پینٹنگ مینوپولس انسٹیٹیوٹ آف آرٹ کے ذخائر میں موجود۔ بعد میں کچھ میڈیا ہاؤسز کے نتائج کو شیئر کرنے کے بعد میوزیم نے اس پینٹنگ کو ڈسپلے سے ہٹا دیا اور ویب سائٹ پر اب اس سے صرف مصور کی تخلیق بتانے کے بجائے ایون کلیون سے منسوب لکھ دیا۔ کلیولینڈ میوزیم آف آرٹ اور گیانا کے البرٹینا میوزیم دونوں میں ایک اور مصور کی پینٹنگ ہے جو زاکس کے مجموعے سے آتی ہے۔ اب ان میں سے کوئی بھی پینٹنگ ڈسپلے پر نہیں ہے۔